अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आसेब नगरी नावल बाय M.A. राहत। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। और अब वो मुकम्मल मालूमात हासिल करके हमसे मिलने आई थी। चलें, सब कुछ ठीक है। आप लोगों को मेरे मरहूम शौहर के बारे में और हमारी यहाँ आमद के बारे में इल्म हो गया था, तो क्या बड़ी भाभी ताजियत के लिए नहीं आ सकती थी? मामा ने न जाने कैसे ये बात कह डाली। वो इस किस्म की बातें कभी नहीं करती थीं। इन्हें अभी इजाजत नहीं है, सायरा ने मुस्कुराकर कहा। मामा चौंक कर ताया अब्बू को देखने लगी। ताया अब्बू बोले, मेरी तरफ से नहीं, ताहिरा खानम इल्म अमल और रूहानियत की माहिर हैं। भूत प्रेत और जिन्नात से उनका झगड़ा चलता रहता है, और कुछ मखसूस जगहों पर जहाँ इनके मुखालिफ जिन्नात होते हैं, उनके अपने मौक्कल इन्हें जाने से मना कर देते हैं। प्लीज़ ताया अब्बू, ये हमारा मौजू नहीं है। मेरा ख्याल है आपको मेरी यहाँ आमद सख्त नागवार गुजरी है, इसीलिए मैं चलती हूँ। हाँ चची जान, मामा आप और इन लोगों से मिलना चाहती हैं। अगर आप मुनासिब समझें और आपको ताया अब्बू की तरफ से इजाज़त मिल जाए तो आप मुझे इस नंबर पर फ़ोन कर दें, मैं आपको पिक कर लूँगी। ये कहकर सायरा उठ खड़ी हुई। उसने एक कार्ड मामा को दिया था। नहीं, बैठो सायरा, कोई बात नहीं है। प्लीज़ बैठो, मामा ने जल्दी से कहा। मेरे शनासाओं का ख्याल है कि मैं बहुत तेज़ दिमाग और जल्द ही गुस्से में आ जाने वालों में से हूँ। मेरे मुंह से कोई गलत बात निकल गई तो मुझे खुद शर्मिंदगी होगी, इसलिए माफ़ी चाहती हूँ। अच्छा, सॉरी। वो गर्दन खम करके वापस मुड़ी और गेट की तरफ चल दी। दोनों गनमैन उसके पीछे थे। कुछ देर के बाद लैंड क्रूजर आगे बढ़ गई। ताया अब्बू बोले, ये तमीज़ सिखाई है तायरा भाभी ने अपनी अकलौती बेटी को। सॉरी अब्बू, आपने भी तो एक मिनट सब्र नहीं किया। आखिर वो हमारे घर आई थी, हिरा ने मुंह बनाकर कहा। बस बेटा, ना जाने क्यों मैं इनमें से किसी को देखकर अपना सब्र खो बैठता हूँ। अफशा बहन ने पता नहीं मेरे बारे में क्या सोचा होगा। ताया अब्बू बोले, क्या आप मुझे इन लोगों से मिलने की इजाज़त दे देंगे भाईजान? मामा ने ना जाने क्या सोचकर कहा। क्यों नहीं अफशा बहन, खानदान में जो कोई तुमसे खुशी से मिले उससे ज़रूर मिलो, बल्कि मुझे खुशी होगी अगर ये टूटे धागे जुड़ जाएं, ताया अब्बू ने कहा। सब लोग एक अजीब से तासुर में डूब गए थे। ताया अब्बू भी शर्मिंदा से नजर आ रहे थे। फिर सब अपनी जगह से उठ गए। मैं और दानिया मामा के साथ उनके कमरे में आ गए। मैं मुसलसल सायरा के बारे में सोच रहा था, और मेरी सोचें दूसरों से मुख्तलिफ नहीं थीं। सायरा बहुत तेज तर्रार लड़की मालूम हुई थी। हमारे आमद और पापा की मौत के बारे में उसने फौरन कह दिया था कि ये इत्तला उसे अपने वकील के जरिए मिली थी, लेकिन उसने अपने ताकुब के बारे में कुछ नहीं बताया था। हो सकता है वकील से मालूमात हासिल होने के बाद उन्होंने हमारे बारे में कुछ और मालूमात हासिल करने के लिए ताकुब किया हो। उस रात अपने कमरे में आकर मैंने सबसे पहले सरफराज भाई को फ़ोन किया। उनसे राब्ता कायम हुआ और दुआ सलाम के बाद मैंने उन्हें सूरत हाल बताई। सरफराज भाई भी हैरान रह गए थे। फिर इन्होंने पूछा, मामा क्या कहती हैं? कहती हैं यहाँ जितने रिश्तेदार हैं इन सब से मिलना है। बिल्कुल ठीक कहती हैं। हमें तो अपने खानदान में से किसी से भी कोई वाकफियत नहीं है। कौन हमें अपनायत की निगाह से देखता है, कौन नहीं, पता तो चलेगा। ये भी पता चलेगा कि पापा ने अपना वतन क्यों छोड़ा था। चलिए छोड़ें। आपकी वापसी कब तक है? मुझे 1 महीना लग सकता है। आपकी वापसी का इंतजार करें? मेरा ख्याल है तुम ताई अम्मा से पूछ लो। बाद में मैं भी मिल लूंगा। हमने इतना वक्त लगाया तो मुमकिन है वो बुरा मान जाए। ताया जान बहुत अच्छे इंसान हैं, लेकिन हमें अपने फैसले खुद करने होंगे। ठीक है। भाईजान से बात करके मुझे तसल्ली हुई थी। एक ठंडी सांस भरकर मैंने सोने के लिए करवट बदली ही थी कि एकदम चौंक पड़ा। मुझे महसूस हुआ था कि कमरे में कोई और भी मौजूद है। मैंने गर्दन घुमाकर देखा तो मुझे कुछ फासले पर ड्रेसिंग टेबल की मेज पर वही पुरस्कार लड़की नजर आई, जिसकी वजह से सारा कुछ झगड़ा चल रहा था। मैं फुर्ती से उठकर बैठ गया और मेरे मुंह से बेख्तियार निकला, तुम? उसने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया, बस याद भरी नजरों से मुझे देखती रही। मेरे अंदर खुद ब खुद एक तंजिया कैफियत पैदा हो गई। मैंने होंठ भींच कर कहा, फरमाइए, अब कैसे आना हुआ? आपका आना, मेरे खून चाटने आई हैं ना आप? उसके चेहरे में मामूली सी तब्दीली न रोनमा हुई। फिर वो बोली, मुझसे शादी कर लो, मुझसे शादी कर लो। पहले ये फरमाइए कि आप गोनी हैं या इसकी बेटी? मैं गोनी हूँ, अपनी सैफूना की माँ। सैफूना को तो तुमने इस दुनिया से रुखसत कर दिया, तुम्हारे हाथों मारी गई वो।
ہائے کتنی ارمان بھری تھی، کتنی شریر، کیسی دلکش، تم نے اس سے دنیا ہی چھین لی۔ کیا تمہیں ایسا کرنا چاہیے تھا؟ ٹھنڈے دل سے سوچو تو تم لوگوں نے مجھے یہاں آتے ہی پریشان کرنا شروع کر دیا تھا، چمگادڑ کی شکل میں، بلیوں کی شکل میں، اور اس کے بعد نہ جانے کیا کیا۔ تمہارا کیا خیال تھا اس طرح کیا میں تمہاری غلامی قبول کر لیتا؟ اس کے علاوہ تمہاری بیٹی کی موت صرف ایک اتفاقیہ حادثہ تھا جس کے بارے میں تم خود بھی جانتی ہو، مگر جو کچھ ہوا تمہارے ہاتھوں ہوا۔ دیکھو، میں نے اپنی ایک قدیم روایت سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی ہے۔ تم اگر مجھ سے شادی کر لو گے تو میں سیفونہ کے جسم میں داخل ہو کر، جیسا کہ میں اس وقت ہوں، تمہاری خدمت کروں گی۔ اس طرح میری سیفونہ میرے وجود میں نئی حیات پا جائے گی۔ میں اس میں ضم ہو کر کم از کم اس کی زندگی کو تو محفوظ رکھوں گی، اور تمہیں جو درکار ہوگا وہ ملے گا۔ میں دوں گی تمہیں وہ سب کچھ، جتنا مال و دولت چاہو گے، جو تم انسانوں کی بدترین ضرورت ہوتی ہے، میں تمہیں دولت کے ڈھیر پر بٹھا دوں گی، بس تم میری سیفونہ کو حیات دے دو۔ گورنی، تم پاگل ہو؟ میں کہہ چکا ہوں کہ جس قتل کا الزام تم مجھ پر لگاتی ہو، اس سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے۔ بس یوں سمجھ لو یہ ایک اتفاقیہ طور پر ہوا۔ جو کچھ بھی تھا اور جس طرح بھی تھا، میں نے تو بس اپنے بچاؤ کی کوشش کی تھی، اور وہ کوشش تمہاری بیٹی کے لیے نقصان دہ ہو گئی، تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ قاتل ہو تم اس کے، سمجھے تم؟ میں تم پر زندگی حرام کر دوں گی۔ میں اب تک خاموش رہی ہوں، تمہارے ہاتھوں میں خود بھی زخمی ہوئی ہوں، لیکن یہ مت سمجھنا کہ تم مجھ پر حاوی ہو گئے ہو۔ میں تمہیں ایسی ایسی اذیتیں دوں گی کہ زندگی بھر یاد رکھو گے، ورنہ میری بات مان لو۔ دیکھو، میں تمہیں بتاؤں، رشتے سب کے لیے ہوتے ہیں، جس طرح تمہاری ماں، بہن، بھائی اور باقی رشتے دار ہیں، اسی طرح میرا بھی میری بیٹی سے ایک رشتہ تھا جو تم نے توڑ دیا۔ اس ٹوٹے رشتے کو میں اسی شکل میں جوڑ سکتی ہوں کہ تم مجھ سے شادی کر لو، پھر دوسری صورت میں یوں سمجھ لو کہ میرا انتقام کچھ اس طرح شروع ہوگا کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ اب تم مجھے مسلسل دھمکیاں دیے جا رہی ہو، تم جو کر سکتی ہو کر لو، کیا سمجھی؟ وہ خاموش ہو گئی، تھوڑی دیر تک مجھے گھورتی رہی۔ اب اس کے انداز میں یاس نہیں بلکہ اس کی آنکھوں سے نفرت کی چنگاریاں پھوٹ رہی تھیں۔ پھر وہ اپنی جگہ سے اٹھی اور اس کا روپ بدلنے لگا۔ کچھ ہی لمحوں بعد وہ موٹی اور بھدی عورت گھوڑنی کی شکل میں تبدیل ہو گئی، جس کے سر پر اب بھی پٹی بندھی ہوئی تھی۔ اس نے دانت نکال کر مجھے گھور کر دیکھا، اور اس کا چہرہ بہت زیادہ خوفزدہ ہو گیا تھا، ایسا کہ اگر یہاں کوئی اور ہوتا تو میری طرح دلیری نہ دکھا پاتا اور انتہائی دہشت زدہ ہو جاتا۔ میں سادہ نگاہوں سے اسے دیکھتا رہا۔ وہ خونخوار آنکھوں سے مجھے گھورتی ہوئی آخرکار کمرے کے دروازے سے باہر نکل گئی، اور میرے منہ سے نکلا، خس کم جہاں پاک، میں لیٹ رہا ہوں، سو رہا ہوں، تجھ سے جو کچھ بگاڑا جا سکتا ہے بگاڑ لے میرا۔ پتہ نہیں یہ دلیری میری اندر کہاں سے آ گئی تھی۔ میں واقعی بستر پر لیٹ گیا۔ میں نے سوچ کے سارے دروازے بند کر لیے تھے، چنانچہ اس آخری دروازے سے جس سے نیند آتی تھی، نیند اندر آ گئی اور میں گہری نیند سو گیا۔ دوسری صبح بے شک مجھے رات کے کچھ واقعات یاد تھے، لیکن میں ان سے خوفزدہ نہیں تھا۔ سب سے پہلے چائے معمول کے مطابق کیسر خان کے ساتھ ہی پی۔ کیسر خان کے ساتھ اس طرح چائے پینے کا کچھ مزہ ہی اور تھا۔ پھر دیر تک ماما اور دانیہ سے باتیں کرتا رہا۔ سرفراز بھائی سے ہونے والی گفتگو کی پوری تفصیل انہیں بتائی۔ ماما نے کہا، میں نے رات ہی کو کہا تھا کہ ہمیں سب سے ملنا چاہیے، اب یہ پروگرام کیا رہے گا؟ یہ بتائیے کیا کروں؟ سائرہ ہے نا اس لڑکی کا نام، اس نے کوئی خاص توجہ تو نہیں دی ہے، لیکن اگر دوبارہ رجوع کرتی ہے تو ٹھیک ہے۔ پھر دوپہر کو کھانے پر تایا ابو نے کہا، سائرہ کا فون آیا تھا، آنا چاہتی ہے، کہہ رہی تھی 5 بجے آؤں گی، پوچھ دیں کہ چچی جان کی کوئی مصروفیت تو نہیں ہے۔ بھائی جان آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ لوگ توجہ دے رہے ہیں تو ذرا انہیں بھی دیکھ لیا جائے، مجھ سے کیا چاہتی ہیں؟ ماما نے کہا، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ کوئی حرج نہیں ہے، ہم لوگ موم کے بنے ہوئے تو نہیں ہیں، اور پھر ویسے بھی طاہرہ خانم اپنے آپ کو بہت تیز اور چالاک سمجھتی ہیں، ان کے قریب جا کر ذرا اندازہ تو لگایا جائے کہ اب وہ کس انداز میں سوچتی